क़िससुल अंबिया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाज़रीन, गुज़श्ता क़िस्त में हमने चंद निहायत अहम वज़ाहत तलब उमूर पर निगाह डाली थी जिनके बारे में पैदा होने वाले मुमकिना सवालात की खातिर खा तशफ़ी ज़रूरी थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की दुनिया में नए सिरे से तर्ज़ ज़िंदगी इख्तियार करने से मुताल्लिक हम बयान कर चुके हैं कि उनकी पहली बाकायदा और मुस्तकिल खुराक क्या चीज़ बनी। आप जान चुके हैं कि ये गंदम के उन दानों से पैदा शुदा अनाज था जो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर आए थे। जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तरफ से उन दानों की बाबत दरियाफ्त करने पर उन्हें कहा कि इन दानों को ज़मीन में बखेर दो। ये गोया कुर्राए अर्ज पर इंसान की तरफ से ज़राअत का आगाज भी था। वो दाने उग गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें काटा, साफ किया, उन्हें पीसा और फिर गूंद कर आटा बनाया गया। फिर इस आटे की रोटी पकाई गई जो उन्होंने तनावुल की। गंदम गोया शुरू दिन से इंसानी ग़िज़ा का लाज़मी जुज़ चली आ रही है। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुश आमदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये 5वीं किस्त। अब यहाँ चंद ज़िमनी सवालात ये भी हैं कि गंदम को जिब्रील अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीके के मुताबिक बसूरत खेती बीज को उगा तो लिया गया, अब इससे रोटी बनाने तक के अगले मराहिल क्या थे? तो जाहिर है अल्लाह करीम ने दरपेश चैलेंजों से कमा हक़्क़ुहु निमटने से मुताल्लिक तमाम उमूर के बारे में उनकी रहनुमाई का पूरा एहतमाम भी फरमा दिया था। मसलन आटा पीसने के लिए चक्की भी दरकार थी और इसे रोटी की सूरत देने और फिर पकाने के लिए आग की भी। इस सिलसिले में लंबी चौड़ी कोई वजाहत दस्तयाब नहीं है, लेकिन ये जरूर अंदाजा होता है कि जन्नत की नेमतों के छिन जाने के बाद उन्हें मेहनत व मशक्क़त के किस कदर कठिन दौर से गुजरना पड़ा, जिनमें चक्की बनाने और आग की दरियाफ्त तक के मराहिल शामिल हैं। इस तमाम तर दौरानिये में उनका गुजारा यकीनन फलदार दरख्तों पर रहा होगा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने जमीन पर आमद के बाद भेड़ की ऊन का लिबास सबसे पहले इस्तेमाल किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने इसे मूंड कर काट लिया, फिर इससे अपने लिए जुब्बा बनाया और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के लिए ओढ़नी और कमीज बनाई। रिवायात में मिलता है कि सैयदना आदम अलैहिस्सलाम के साथ 3 किस्म के जन्नती मेवे आए थे। एक वो जो पूरे खा लिए जाते हैं, दूसरे वो जिनका ऊपरी हिस्सा खा लिया जाता है और गुठली फेंक दी जाती है जैसे खजूर, आम वगैरह। तीसरे वो जिनका ऊपरी छिलका फेंक दिया जाता है और अंदरूनी हिस्सा खा लिया जाता है। रिवायत है कि उनके साथ लोहे के औजार भी आए थे, एक सडासी जिससे लोहा पकड़ते, दूसरा हथौड़ा, तीसरा ऐरन, नीज हजर अस्वद। रिवायात में आता है कि हजर अस्वद जब जन्नत से आया तो इसकी रोशनी कई मील तक जाती थी। जहां इसकी शुआएं पहुंचती थीं उसी हद तक हरम की हदें कायम हुई। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को दुनिया में आकर बहुत वहशत और घबराहट हुई। हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बहुक्म इलाही जमीन पर आए और बुलंद आवाज से अजान कही। जब आदम अलैहिस्सलाम ने अजान में हुजूर का नाम सुना तब उनकी वो वहशत दूर हुई। ये तमाम वाक़यात अहदीस से साबित हैं जिनको शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर अजीजी में जमा किया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम का जरिया मुआश क्या था? इसी तफसीर अजीजी में है कि सबसे अव्वल कपड़ा बुनने का काम आदम अलैहिस्सलाम ने किया और बाद में आप खेती बाड़ी के काम में मशगूल रहे। तफसीर मज़कूर में इसी मकाम पर है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कुएं का पानी कभी नहीं पिया, बल्कि आप हमेशा बारिश का पानी पिया करते थे। सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम ने चांदी से रुपए और सोने से अशरफियां बनाई। सूरह बकरा की आयत है, फतलक़्क़ा आदम मिन रब्बिही कलिमातिन फताब अलैहि इन्नहु हुवत-तव्वाबुर रहीम। फिर सीख लिए आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से कुछ कलिमे, तो अल्लाह ताला उन पर रुजू बरहमत हुआ। बेशक वही बहुत तौबा कबूल करने वाला, बेहद रहम फरमाने वाला है। जब जमीन पर तशरीफ लाए तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम हिंदुस्तान के इलाके सरंदीब के पहाड़ पर उतरे और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम जद्दा में। तौबा कबूल होने के बाद दोनों की मुलाकात अरफात के मकाम पर हुई। दोनों ने एक दूसरे को पहचाना, इसीलिए इस मैदान को अरफात कहते हैं, यानी पहचानने की जगह। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से आए थे तो उनसे अरबी जबान भी ले ली गई थी, यानी भुला दी गई थी। इतने रोज तक सुरयानी जबान में कलाम फरमाया। तौबा कबूल होने के बाद अरबी जबान फिर से अता हुई।
حضرت آدم علیہ السلام بہشت سے زمین پر تشریف لے آئے تو بارگاہ خداوندی میں عرض کیا کہ خدایا، میں یہاں نہ تو ملائکہ کی تسبیح و عبادت کی آواز سن سکتا ہوں، نہ کوئی عبادت خانہ ہی نظر آتا ہے، جیسا کہ آسمان میں بیت المعمور دیکھتا تھا جس کے ارد گرد ملائکہ طواف کرتے تھے۔ اس پر اللہ پاک کا حکم آیا کہ جاؤ، جہاں پر ہم نشان بتائیں وہاں پر کعبہ یعنی بیت اللہ بنا دو اور اس کے ارد گرد طواف بھی کر لو، اس کی طرف نماز بھی ادا کر لو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ان کی رہبری کے لیے ان کے ساتھ چل پڑے اور انہیں اس مقام پر لے آئے جہاں سے زمین بنی تھی، یعنی جس جگہ جھاگ بنی تھی، اور پھر وہی جھاگ پھیل کر پوری زمین بنی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اپنا پر مار کر 7ویں زمین تک بنیاد رکھ دی، جس کو ملائکہ نے 5 پہاڑوں کے پتھروں سے بھرا، جن میں کوہ طور، کوہ لبنان، کوہ جودی، کوہ طور زیتہ اور کوہ ہرا شامل ہیں۔ بنیاد بھرنے کے بعد نشان کے لیے چاروں طرف کی دیواریں بھی اٹھا دیں۔ اس طرف حضرت آدم علیہ السلام نماز بھی پڑھتے رہے اور طواف بھی کرتے رہے۔ طوفان نوح تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ طوفان کے وقت وہ عمارت آسمان پر اٹھا لی گئی اور وہ جگہ ایک اور اونچے ٹیلے کی صورت میں رہ گئی، مگر لوگ پھر بھی برکت کے لیے یہاں آتے تھے اور آ کر دعائیں مانگتے تھے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے تک کعبہ اسی حالت میں رہا۔ جب حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ علیہ السلام یہاں آ کر رہے اور یہاں کچھ آبادی ہو گئی تو حضرت ہاجرہ کے انتقال کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم ہوا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ کی عمارت تعمیر کریں۔ اس کی نشاندہی اس طرح کی گئی کہ ایک بادل کا ٹکڑا بھیجا گیا تاکہ اس کے سائے سے کعبے کی حد مقرر کی جائے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس سائے کی مدد سے خط کھینچا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس خط پر اس قدر کھدائی کی کہ بنیاد آدم علیہ السلام نمودار ہو گئی، پھر اس پر عمارت بنائی۔ اس طرح خانہ کعبہ کی عمارت مستطیل کی شکل میں بنی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کے اندر ایک تغار سا بنایا تاکہ کعبے کے لیے جو نذرانے اور تحفے آئیں وہ اس میں رکھے جا سکیں۔ اس کے دروازے 2 تھے، ایک داخل ہونے کے لیے اور ایک نکلنے کے لیے۔ کعبہ بنانے والے حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے اور ان کو گارا اور پتھر اٹھا کر دینے والے حضرت اسماعیل علیہ السلام تھے۔ بعد میں اس عمارت میں کچھ تبدیلیاں بھی کی گئیں۔ اس کی اونچائی مزید بڑھائی گئی، دروازہ بھی 2 کی بجائے 1 کیا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تنہائی و وحشت کا احساس کم کرنے اور زمین کو انسان کے رہنے کے قابل بنانے کا ماحول مہیا کرنے کے لیے پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے تمام عالم کے جانوروں کو آواز دی کہ اے جانورو، حق تعالی نے تم پر اپنا خلیفہ بھیجا ہے، اس کی اطاعت اور فرما برداری کرو۔ دریائی جانوروں نے سر اٹھا کر اطاعت ظاہر کی اور خشکی کے جانور آپ کے آس پاس جمع ہو گئے۔ آدم علیہ السلام ان پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ جس جانور پر ان کا ہاتھ پہنچ گیا وہ پالتو بن گئے، جیسے گھوڑا، اونٹ، بکری، کتا، بلی وغیرہ، اور جس پر آپ کا ہاتھ نہ پہنچا وہ جنگلی وحشی رہا، جیسے ہرن، شیر اور دیگر جانور۔ روایات میں آیا ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام 20 یا 40 مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام سے حاملہ ہوئیں۔ ہر حمل میں 2 بچے پیدا ہوئے، ایک مذکر اور ایک مؤنث۔ ایک حمل کے بچوں کا دوسرے حمل کے بچوں کے بارے ایسا حکم تھا جیسا کہ مختلف ماں باپ کے بچوں کا ہوتا ہے، یعنی پہلے حمل کے بچے کا دوسرے حمل کی بچی سے نکاح ہوتا، اسی طرح دوسرے حمل کے لڑکے کا پہلے حمل کی لڑکی سے نکاح ہوتا۔ اسی طرح سے 2 بچے ہر حمل سے ہوئے، سوائے حضرت شیث علیہ السلام کے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت آپ کی اولاد اور اولاد کی اولاد وغیرہ 40,000 سے زائد ہو گئی تھی۔ تفسیر صاوی اور جمل وغیرہ میں 1 لاکھ تک پہنچ جانے کا ذکر ملتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے 960 سال تک دنیا میں زندہ رہنے کا ذکر ملتا ہے۔ ناظرین محترم، اسلامی دنیا کے نامور اسکالر جناب فتح اللہ گولن یوں رقم تراز ہیں کہ پہلے انسان کی تخلیق ایک معجزہ ہے۔ سبب اور مسبب کے پہلو سے ہم اس موضوع کا درج ذیل طریقے سے تجزیہ کر سکتے ہیں۔ کوئی واقعہ سبب و مسبب اور علت و معلول کے دائرے سے باہر پیش آئے تو اسے ارتقاء اور فطری انتخاب کی روشنی میں سمجھنے کی بجائے اسی صورت میں قبول کرنا چاہیے جس صورت میں اس کے وقوع پذیر ہونے کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں اطلاع دی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بتاتے ہیں کہ زیر غور موضوع سے متعلق بعض معجزات بھی رونما ہوئے ہیں جن کی کوئی عقلی یا سائنسی توجیہ پیش کرنے سے ہم قاصر ہیں۔
चुनांचे अल्लाह ताला ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को बगैर माँ बाप के और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को बगैर बाप के मौजज़ाना तौर पर पैदा फरमाया, जिससे साबित होता है कि अगर अल्लाह ताला चाहें तो किसी भी जानदार को बगैर बाप या बगैर माँ या बगैर माँ बाप के पैदा फरमा सकते हैं। ऐसे मौके पर असबाब की कड़ियां नहीं मिलाई जा सकती। कुरान करीम सूरतुल अनकबूत में चैलेंज करते हुए कहता है, कुल सीरू फिल अर्ज़ि फंज़ुरू कैफ़ बदअल खल्क़, कह दो कि दुनिया में चलो फिरो और देखो कि उसने किस तरह खलकत को पहली दफा पैदा किया है, क्योंकि अदम से तख्लीक करने की कोई साइंसी तौजी मुमकिन नहीं। नाज़रीन मोहतरम, अब तक हमने कदीम अफकार व नजरियात की रोशनी में हालात व वाक़यात का जायजा पेश किया है। ज़राए इबलाग की वुस्अत व हमगीरी ने बहुत से नए रुख आश्कार कर दिए हैं। जरूरत ज़माना हाल के सिक्का स्कॉलर्स के ख्यालात के तनाजुर में सूरत अहवाल को समझने की भी है। हमारी नई नस्लें अफकार कदीम व जदीद का तकाबुल व मुवाजना करते हुए बहुत से सवालात के तसल्ली बख्श जवाब चाहती हैं। ये सिलसिला अभी जारी है। मजीद अहवाल के लिए हमारी आइंदा वीडियोस का इंतजार कीजिएगा। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा बलम्हा आगाह रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस भी इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहें।